कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फ़ैसला तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने किया है और पंजाब के अंदर बिलख़ुसूस SNC जो कि सिंगल नेशनल करिकुलम यानी यकसा निज़ाम तालीम, बहुत ही अच्छा फ़ैसला है और 100% मैं इसको सपोर्ट करता हूँ। और काफ़ी अरसे से इस बात के ऊपर मैंने काफ़ी बात भी की है कि हमारे यहाँ यकसा निज़ाम तालीम होना क्यों ज़रूरी है। देखें, यकसा निज़ाम तालीम जिस मुल्क के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर आप देखें, अब जैसे मैं अगर आपको एग्ज़ाम्पल देना चाहूँ, ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी यकसा निज़ाम तालीम है। उनके यहाँ एक सिंगल करिकुलम है। तमाम बच्चों को, तमाम लोगों को, तमाम स्कूलों को, चाहे वो प्राइवेट हों, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल्स हों, सबको ये बावर किया जाता है कि तमाम स्कूलों के अंदर सिर्फ एक ऑस्ट्रेलियन करिकुलम चलेगा। कोई बच्चा, कोई स्कूल अपना कोई नया निज़ाम तालीम मुतारिफ़ नहीं कर सकता। यही चीज़ जो है, इसी चीज़ की अर्जेंसी जो है पाकिस्तान के अंदर भी थी। और पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा क्लास सिस्टम, हमारे यहाँ जो है एक हाई क्लास एक सोसाइटी हो गई है और सोसाइटी जो है वो क्लास वाइज डिस्ट्रीब्यूट हो गई है। हमारे यहाँ जो है वो अपर एलीट क्लास के लोग बच्चे हैं जो कि कैम्ब्रिज बोर्ड स्कूल सिस्टम को पढ़ते हैं। फिर हमारे यहाँ प्राइवेट स्कूल सिस्टम है जो लोकल बोर्ड्स को फॉलो करते हैं, जिस तरह कराची बोर्ड, सिंध बोर्ड, पंजाब बोर्ड, फेडरल बोर्ड, KP बोर्ड, आज़ाद कश्मीर बोर्ड, और इसी तरह जो है हमारे पास आगा खान बोर्ड और कैम्ब्रिज बोर्ड तो है ही है। तो इस तरह फिर हमारे पास एक और पैरेलल सिस्टम ऑफ एजुकेशन है जो कि मदरसा सिस्टम, मदरसा बोर्ड सिस्टम। तो हमें इस चीज़ की ज़रूरत थी कि हम एक सिंगल निसाब तालीम तमाम रिगार्डलेस ऑफ, चाहे वो मदरसे का बच्चा हो, चाहे वो प्राइवेट स्कूल का बच्चा हो, चाहे वो सरकारी स्कूल का बच्चा हो, या चाहे वो किसी भी एलीट स्कूल का, यानी किसी भी, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन किसी भी प्राइवेट एलीट स्कूल का बच्चा हो जो कि कैम्ब्रिज एजुकेशन सिस्टम या OA लेवल्स करता है। अब हमारे यहाँ देखें, जब हमारे यहाँ ये क्लास सिस्टम पैदा हो जाती है और हमारे यहाँ बच्चों को जो है तालीम, जो बच्चों का बुनियादी हक है, और उसके अंदर जब क्लास सिस्टम आती है तो उसकी वजह से क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है वो लैक हो जाती है। जब क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, बच्चे का जो बेसिक बुनियादी हक है, उसको क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं मिलती, मिसाल के तौर पे मदरसे का जो बच्चा है उसका जो सोच है, वो उसका जो करेक्टर है, जो उसकी जो चीज़ है वो डेवलप नहीं हो पाती है, वो compete नहीं कर पाता प्राइवेट स्कूल के बच्चों को। जब वो जॉब मार्केट्स में जाता है तो वो उन उन चीज़ों को फुलफ़िल नहीं कर पाता जिसकी वजह से उसको जॉब मिल सके, जिसकी वजह से जो है इनकम इम्पैरिटी रह जाती है। इसी तरह प्राइवेट स्कूल के बच्चे हैं, अब जिस तरह पहले ज़माने में कहा जाता था तालीम एक दौलत है, तो प्राइवेट स्कूलों के लिए वो वाकई वो दौलत है, प्राइवेट स्कूल मालकान के लिए वो दौलत है। जब आपके पास सिंगल निज़ाम तालीम होगा, सिंगल निसाब तालीम होगा, तो आप रिगार्डलेस ऑफ, चाहे आपका बच्चा जो है वो एलीट स्कूल में पढ़े, चाहे वो गवर्नमेंट के स्कूल में पढ़े, चाहे टाट पे बैठ के पढ़े, चाहे मदरसे में बैठ के पढ़े, या किसी नॉर्मल प्राइवेट स्कूल के अंदर पढ़े, सब एक ही जैसा निसाब तालीम उन सबको पढ़ाया जाएगा। तो उसकी वजह से जो है ये तमाम प्राइवेट स्कूल्स के ऊपर प्रेशर आएगा और वो सब जो है अपनी फीसेस भी कम करेंगे और कंपटीशन भी आएगा, जिसकी वजह से क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इंप्रूव हो जाएगी। और बच्चों को जो है यकसा निसाब तालीम की वजह से हर बच्चे को जो है वो अपॉर्चुनिटी मिलेगी जॉब्स के लिए भी, जॉब मार्केट्स के लिए भी। क्योंकि जो इमर्जिंग साइंसेज और पोस्ट कोविड और लॉकडाउन के बाद जो सिचुएशन बनती जा रही है और पूरी दुनिया के अंदर जो है तमाम शोबे बदलते जा रहे हैं और एजुकेशन सिस्टम जो है वो टेक्नोलॉजी के असरात से यानी तब्दील होता जा रहा है। और जो हमारे यहाँ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और जो साइंस ने जो तरक्की की है, जिसकी वजह से हमारे जो बच्चे हैं और हमारा जो पुराना फरशुदा निसाब तालीम है उस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ को कम्पीट नहीं कर सकते थे। तो जब हमारे पास यकसा निसाब तालीम होगा, जिस तरह हमारे एलीट स्कूल के बच्चे जो है फ़ॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जाके पढ़ाई कर लेते हैं, एडमिशन ले लेते हैं, पढ़ने चले जाते हैं, तो यही अपॉर्चुनिटीज़ हमारे जो है वो लोकल गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों को भी मिलेगी और मदरसे के बच्चों को भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वो बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में जाएँ और अपनी निज़ाम तालीम, क्योंकि उनका एक सिमिलर कंपैरेटिव टू इंटरनेशनल वर्ल्ड, उसके इंटरनेशनल वर्ल्ड के रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से उनका निज़ाम तालीम होगा, तो वो उसको हासिल कर सकेंगे। फिर एक सिस्टम ऑफ असेसमेंट होगा, यानी हर बोर्ड अलग बोर्ड नहीं होगा, वो एक ही निसाब तालीम होगा और एक ही निसाब तालीम की तरह एक असेसमेंट के तहत वो सारे बच्चे पास होंगे। अब जिस तरह जो है लोकल गवर्नमेंट, जैसे सिंध गवर्नमेंट हो गई, सिंध टेक्स बोर्ड हो गया, कराची बोर्ड हो गया, इसके अंदर जो चीटिंग का रुझान है और जो बच्चे जो हैं वो जिस तरह अब अननेसेसरी सब्जेक्ट्स बच्चों के ऊपर फोर्स कर देते हैं कि भाई सिंधी भी पढ़ो, अरबी भी पढ़ो, जो बेसिक कोर सब्जेक्ट्स हैं, लिटरेसी, न्यूमरेसी, साइंस विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ये सारी चीज़ें, और फिर आर्ट्स हो गया और हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन, जो पाकिस्तान के अंदर तो नापैदा, बाहर के स्कूलों के अंदर स्पेशल बाकायदा निसाब के अंदर शामिल है हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन। और फिर उसके बाद आप जो है वो सिटीजनशिप और ये
یعنی آپ کی جو سوکس ہوتی ہیں یا آپ کی جو معاشرتی علوم یعنی کہ جو پاکستان اسٹڈیز وغیرہ ہوتی ہے، یہ بچوں کو پڑھائی جائے اور سب کو ایک ہی نصاب کے تحت پڑھائی جائے، تاکہ پوری قوم کے اندر کوہیژن آئے، پوری قوم کے اندر ایک نصاب تعلیم کی وجہ سے آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی، اور ٹیچرز کے لیے بھی آسانی ہوگی کہ وہ ایک یکساں نصاب تعلیم کے اندر آپ کو جو ٹیچرز کی پرابلمز نہیں رہے گی، پورے پاکستان کے اندر وہ ایک ٹیچر کہیں پہ بھی جاب کر سکتا ہے، اور ایک ٹیچر اگر چاہے وہ سرکاری ٹیچر بھی ہو تو وہ بھی پرائیویٹ سیکٹر کے اندر سیم، کیونکہ اس نے سیم کریکولم ہی پڑھانا ہے تو اس کے اندر بھی اس کو جاب کی ایکول اپرچونیٹیز ملیں گی۔ پھر ساتھ ساتھ اس کے ساتھ جو ہمارے بچوں کے اندر جو ہے ان کو جاب اور کوالٹی آف ایجوکیشن تو ملے گا ہی ملے گا، اس کے ساتھ ہمارے پاس جو ہے ایک سوشل کوہیژن آ جائے گی۔ ہماری جو قوم ڈیوائیڈڈ ہوتی ہے اپر کلاس، ایلیٹ کلاس، لوور کلاس، مڈل کلاس کے اندر، وہ سب ہمارے پاس جو ہے وہ ذہنی طور پہ، شعوری طور پہ وہ ختم ہو جائے گی، اور ہم جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ مکس منکل ہو سکیں گے، ان سے بات کر سکیں گے، ان کے ساتھ کمپیٹ کر سکیں گے، ان کے ساتھ اپنے تھاٹس اور آئیڈیاز کو شیئر کر سکیں گے، جو کہ ہمارے ہاں ناپید ہو چکے ہیں۔ ساتھ ساتھ ہمارے پاس جو ہے وہ ہم اس کو ایلیویٹ کریں گے، جو ڈسپیرٹی پیدا ہو رہی ہے اپر لوور مڈل اور مڈل کلاس کے اندر، وہ اس کو ہم کم کر پائیں گے، کیونکہ یکساں نظام تعلیم جو ہے وہ آپ کو ایک اپرچونٹی پرووائڈ کرتا ہے کہ آپ جو ہے ملٹیپل اسٹریمز کی بجائے ایک اسٹریمز کے اوپر آ جاتے ہیں، پھر آپ کے پاس ایکویٹی آ جاتی ہے، آپ کے پاس یعنی برابری آ جاتی ہے آپ کے تعلیمی نصاب کے اندر، اور آپ سب جو ہیں ایک نظام تعلیم سے نکلے ہوتے ہیں، تو آپ سب کے پاس جو ہے سیم یعنی لیول آف ایجوکیشن ہوتا ہے۔ ساتھ ساتھ بھی جو ہے یہ وہ بچوں کی جو ہے نا ہولسٹک ڈیولپمنٹ بھی کرے گا، بچوں کی سوچ کے اندر، بچوں کی جو انٹرنیشنل ورلڈ کے اندر جو تبدیلیاں آ رہی ہیں وہ ان سبجیکٹس کے اوپر بھی فوکس کرے گا، اور نئے سبجیکٹس کو انڈیوس کیا جائے گا، اور ایمرجنگ سائنسز جو پوری دنیا کے اندر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس سے ریلیٹڈ دیکھیں، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا ساز ہے، راگ بدلے گئے، خرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر۔ اب آج کا جو بچہ ہے وہ ماڈرن سائنس کا بچہ ہے، وہ یعنی وہ تمام گیجٹس کو یوز کرتا ہے، وہ فون کو یوز کرتا ہے، وہ آئی پیڈس کو یوز کرتا ہے، وہ لیپ ٹاپ کو یوز کرتا ہے، وہ کمپیوٹر پہ بیٹھتا ہے، اور اس کی جو سورس آف ریسرچ ہے وہ گوگل سے کرے، وہ انٹرنیٹ سے کرے، وہ اس کے پاس معلومات کا جو سورس آف انفارمیشن ہے وہ اپنے والدین سے کئی زیادہ ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، اور پوری دنیا کے اندر جو ٹرینڈس چینج ہو رہے ہیں، کیونکہ ہمیں یہ اپرچونٹی لینی چاہیے پوسٹ کووڈ کے اندر، کیونکہ جس طرح پوری دنیا کے اندر لاک ڈاؤن اور تعلیمی نظام جو ہے وہ آن لائن طریقے سے آ رہا ہے، اور یہ پلیٹ فارم جو ہے ہم جیسے اولڈ اسکول لوگوں کے لیے نہیں تھا، تو اب اس چیز کو ہمیں اپگریڈیش کرنا ہے، اور اپگریڈ کرنے کے ساتھ ساتھ پوری دنیا سے الائن کرنا ہے، تاکہ پوری دنیا کے ساتھ ہم جو ہے وہ یونیورسل سٹیزن بھی بن سکیں، اور جو بچے باہر ملک میں تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی یہ اپرچونیٹیز کریٹ کی جا سکیں۔ ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہمیں جو ہے اس کے اندر ایک نیشن بلڈنگ ہو جائے گی، پوری قوم جو ہے وہ ایک طرح سے ایک نصاب کی طرح اور ایک فیملی کی طرح رہے گی، اور ان کے اندر جو ہے ٹیچرس کی موبلٹی، اور یعنی آپ کو ایک ٹیچرس بھی ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ اگر آپ کے پاس ایک کلاس آف ایجوکیشن ہے اور ایک ہی کریکولم ہے، تو وہ ٹیچر چاہے وہ سرکاری اسکول کا وہ پرائیویٹ میں بھی پڑھا سکتا ہے، جو پرائیویٹ کا ہوگا وہ کہیں اور پہ بھی اپنی سروسز دے سکتا ہے۔ تو اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اچھا فیصلہ ہے، ہم سب کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے، اور فل فور اس کو باقی صوبوں کے اندر اور پورے پاکستان کے اندر، اور پورے پاکستان کا ایک نصاب تعلیم ایک بورڈ ہو، اور ایک بورڈ ایک ہی طریقے سے اسیسمنٹ کرے، اور ہر بچے کی اسیسمنٹ ایک ہی طریقے سے ہو، اور اس کی ڈگری کا جو یہ چکر ہوتا ہے جب آپ باہر کی یونیورسٹیز کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ ہائر ایجوکیشن سے اسیسمنٹ کرانی ہوتی ہے، جب ایک نظام تعلیم ہوگا، ایک بورڈ ہوگا، تو آپ کے لیے وہ بھی کام آسانی ہو جائے گی، اور پھر آپ کے پاس جتنے بھی بچے ہوں گے ان کے پاس جو ہے اپرچونیٹیز کے اور ریسورسز کے اور وسائل کے یعنی ترسیل بھی برابر ہو جائے گی۔ تو یہ بہت ہی انتہائی اہم فیصلہ ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے۔ اگر آپ کی کوئی رائے مختلف ہے، یا اگر آپ سمجھتے ہیں یا آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں، تو اپنے کامنٹس میں لکھ بھیجیے، اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے، آگے لوگوں تک پہنچائیے، اور ضرور اس ویڈیو کو اگر آپ کو پسند ہے تو لائک بھی کیجیے، اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے۔ بہت شکریہ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔